जो ड्यूटी लगी थी, अल्लाह की कसम है अगर हजरत हलीमा होती तो हमें जरूर पूछती। और झूठे 5 नमाजें तुझसे जाके ऐसी वाली मस्जिद में पढ़ी नहीं जाती। आ गया गर्म की गर्मी में मेरी बकरियां चराने वाला। किसको धोखा दे रहे हो? ये धोखा तुम खुद को दे रहे हो। ना कोई अल्लाह को धोखा दे सकता है, ना कोई अल्लाह के रसूल को धोखा दे सकता है। सिर्फ हजरत हलीमा है नहीं, होती तो पूछती। और बुढ़ी का डालना दाढ़ी से तेरे को रखी नहीं जाती। आ गया मेरी बकरियां चराने। अगर इतनी प्यास मेरे इमाम को लगी होती, या मेरे इमाम को इतना ही पानी से प्यार होता, मैं कहता हूं इब्ने ज़ियाद शिमर को तो छोड़ो, उस वक्त रूए जमीन पे जितने काफिर थे सारे इकट्ठे हो जाते, मेरे इमाम की मर्जी होती कोई कतरा बंद नहीं कर सकता था। जब दुल्हन रुखसत करने लगेंगे तो इस कौम को कुरान याद आ जाएगा। तेल पे नहीं आया, मेहंदी पे नहीं आया, बारात पे नहीं आया, मैरिज हॉल में नहीं आया, देवर को भाभी के घुटने पे बिठाते हुए याद नहीं आया। जब दुल्हन रुखसत करेंगे तो कौम को कुरान याद आ जाता। उस वक्त जी ये सलाबते हमें टपो ना, ये महंगाई पे इतना रोला ना डालो, सारे इसका जवाब खुद से मांगो, तुम्हें इसका जवाब मिल जाएगा। उलमा बैठे हैं, वो तो कुरान में कह रहा है मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम, और मैं तानू अज़ाब दे के की लेना है। खुशामद सुशामद का नामा कायल हूं ते मैं रखी ताने के करनी भी ना पवे कीती। जे किते हो सकदा कोई दिलकारी पे करते ते आपे शर्म आ जाए, जाओ एड़ियां मुच्छा रख के खुशामद करने। खुशामद कोई नहीं। सच बताना बेटा, हमारे चारों दुरूद पाक डाल लो, हमें को देख के कह सकता है कि दीवाने हो गए। कितने दिन है फिर दीवानगी। अल्लाह दुख पत्थर मुझे इस बात का होता है कि यार आपसे उसने कोई इम्तिहान ही नहीं मांगा। आपको कह रहा कलीन पे बैठ के पढ़ लो, फिर भी नहीं पढ़ते। कुर्बान जाओ, इम्तिहान तो उन्होंने दिए हैं जिन्होंने कोयलों पे लेट के भी पढ़ा है। बदर में पढ़ा है, ओहद में पढ़ा है, हुनैन में पढ़ा है, तबूक में पढ़ा है, खैबर में पढ़ा है, खंदक में पढ़ा है, करबला। इसलिए एक माहौल बनाए कि जब दुरूद पाक पढ़ने की बारी आए तो इस तरह का दुरूद पाक पढ़ा करें कि एक दफा रूह खुश हो जाए। ठीक है, अपनी आदत बना ले। मेरा दूसरा प्रोग्राम है, पीछे भी किया, ये थे भी किया। इसलिए कोशिश फरमाएं इस माहौल को बदले। सुभान अल्लाह, मिन्नतों से आपसे कहलवाते हैं, दुरूद पाक नहीं बदले इस माहौल। और अंत मजमून जिक्र इस तरह करो कि देखने वाला समझे कि ये दीवानी। अल्लाह, मैं तो आज कह रहा हूँ, अल्लाह इकबाल ने 100 साल पहले कहा था। वो कहते हैं ना वो इश्क में रही गर्मियां, ना वो हुस्न में रही शोखियां। मैं की समझ से बाहर है यार। बड़ा खूबसूरत दौर था इकबाल। जिस दौर में जमात अली शाह हो, जिस दौर में सैयद दीदार अली शाह हो, जिस दौर में इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी हो, जिस दौर में बाबा जी फकीर मोहम्मद हो, जिस दौर में बाबा जी शेर मोहम्मद शरकपुर शरीफ वाले हों, तो दौर सोना नहीं था। लेकिन उस दौर के लिए भी इकबाल ने कहा ना वो इश्क में रही गर्मियां, ना वो हुस्न में रही शोखियां, ना वो गज़नवी में तड़प रही, ना वो खुम्र जुल्फ़े अयाज़ में। तो पता नहीं हज़रत आज हमें देखते इकबाल तो क्या लिखते थे, हमें देखते तो इकबाल है। इसलिए बदलो, कहना ना पड़े। चलें, माशाल्लाह खत्म नबूवत भी है, पीछे मुहर्रम भी चल रहा है। अब मैं एक सवाल करने लगा हूँ आपसे भी, खुद से भी। उलमा से नहीं है, इनसे हमने दुआएं लेनी है, इनसे हमने बरकतें लेनी है। अब देखें ना जी, मुहर्रम गुजर गए, दिन गुजरते रहते हैं। और दुख की बात यह करे, और दुख की बात यह है कि रह भी दिन नहीं गए, रह भी दिन वालों के तरीके कोई नहीं रहे। योम सिद्दीक़ अकबर है, अंदाज़े सिद्दीक़ अकबर है कहीं? योम फारूक आज़म है, अंदाज़े फारूक आज़म है कहीं? योम उस्मान गनी है, अंदाज़े उस्मान गनी है कहीं? योम मुश्किल कुशा है, अंदाज़े मुश्किल कुशा है कहीं? योम इमाम हुसैन है, अंदाज़े इमाम हुसैन है? योम इमाम हसन मुज्तबा है, अंदाज़े इमाम हसन मुज्तबा है कहीं? मिसाल के तौर लिखा है जब हज़रत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का विसाल हुआ ना, तो आपकी जिस्म मुबारक से कुर्ता उतारा गया गुस्ल लेने के, तो लिखा आपकी पुश्ते मुबारक पे ना बाकायदा निशान था। आपस में बातें शुरू हो गई, भाई ये तो शहजादी हैं, ये तो सैयद हैं, ये तो शबीह मुस्तफ़ा हैं, ये तो गुलशन फातिमा का महकता हुआ फूल है, इनमें से तो हज़रत अली की खुशबू आती है, ये तो सवारी भी अल्लाह के महबूब के मुबारक कंधों पे किया करते, इनकी पुश्त पे किस चीज़ का निशान है? तो जो पास गुलाम खड़ा था ना वो रो पड़ा। उसने कहा इमाम ने मुझसे वादा लिया था कि कभी मेरा राज ना खोलना, लेकिन अब बात इमाम की शान और शौकत की है, समझ नहीं आ रही क्या करूं। तो सुनो फिर,
اس سے پہلے کہ تمہارے دل میں کچھ اور آئے سن لو، یہ نشان ان بوریوں کے ہیں جو رات کے اندھیرے میں میرے امام اپنے کندھے پہ اٹھا کے یتیموں کے گھروں میں چھوڑنے جایا کرتے تھے۔ سچ بتانا ہے یہ انداز کی ہے؟ اب تو جلدی جتنی دیر تک یہ میاں کیمرہ نہیں لگے گا کوئی کسی کو 1 کلو چینی دینے کو تیار نہیں ہے۔ دن ہے، انداز ہے، بلکہ ہم کیا کرتے ہیں، بڑا تلخ تجربہ ہوا، بڑا کچھ ہے اندر، آپ کو بتاؤں تو بہت کچھ ہے اندر۔ مجھے ایک فون آ گیا، کہنے لگے جی وہ ہم نے نا یتیم بچیوں کو کچھ سلائی مشینیں وغیرہ نہ بانٹنی ہیں، تو آپ تھوڑا دست شفقت رکھیں، تشریف لے آئیں، جو اب آپ کا تھوڑا سا ذہن بنائیں کہ ذرا تعاون شاون کیا کریں ان کے ساتھ۔ میں نے کہا چلو جی اچھی بات ہے، جانا چاہیے۔ پروگرام یہ بنا کہ جی میں پورے 12 بجے وہاں پہنچوں گا، 15-20 منٹ کا بیان ہوگا، بچیوں میں مشینیں تقسیم کریں گے، دعا کر دیں گے۔ میں پہنچ نہیں سکا وقت پہ، فون پہ رابطہ تھا۔ میں نے ان کو کہا یار اس طرح کرو، آپ پہلے مشینیں تقسیم کر لو، بعد میں بیان کر لیں گے، میں پہنچ جاؤں گا۔ اب حضرت وہ پروگرام شروع ہو گیا، میرج ہال میں پروگرام تھا، بہت میرے کھچا کھچ میرج ہال بھرا تھا۔ میں آیا، میں نے کہا یار اتنے لوگوں میں اگر گزروں گا یہ تو محبت میں میرے کپڑے پھاڑ دیں گے، تو کیسے گزروں گا؟ میں نے ساتھ والے سنگی کو اپنی پگ پکڑائی، اپنے اوپر میں نے چادر اوڑی، میں نے کہا گزرتے آؤ بیچ میں، باتیں شاتیں لوگ کرتے رہے ہو، تم آگے کی، میں چپ کر کے لگتا۔ میں حضرت کو تقریباً ابھی درمیان میں تھا تو ایک بچی کا نام بولا گیا، میں نے فلاں بنت فلاں آ کے اپنی مشین لے لی، مجمع بہت بڑا تھا، وہ بچی سٹیج پہ اپنی مشین وصول کرنے کے لیے آئی، تو میں کیونکہ درمیان میں تھا تو وہ بچی جب سٹیج پہ آئی نا تو 2 لڑکے اس کو دیکھ کے نہ بولے، ایک کہتا اوئے یتیم ہے، یا پیو ہی کوئی نہیں۔ روز کالج جاتے ہوئے میرا دل کرتا میں اس کو چھیڑوں، لیکن صرف اس ڈر سے نہیں چھیڑتا تھا کہ کہیں اس کا ابو ہی نہ آ جائے، چل آج یہ ٹینشن تو ختم ہوئی گیا۔ کیا ہم یہ نہیں کر رہے؟ بتاؤ۔ میں وہاں ہی رک گیا، میں نے کہا کیا ظلم ہو گیا، جس کو نہیں پتا تھا ہم نے اس کو بھی بتا دیا کہ یہ جب گزرے تیرا جو دل کرے کر لینا، اس کے سر پہ کون سا باپ ہے۔ دن ہے، انداز ہمارے پاس، انداز ان والے دن ہے، وہ دن قوم منا رہی ہے، بلکہ لڑ بھی رہی ہے اب، لیکن انداز اچھا۔ پھر شاید آپ کو غصہ لگے وہ مولوی صاحب کو ٹوا کے ساڑھے الزام ڈالنے ہیں، میں اپنی نہیں اقبال رو کے کہتا تھے تو آبا وہ تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو۔ اچھا چلیں، آپ کو شاید غصہ لگ رہا ہو میری بات کا، میں ایک اور سوال آپ سے کر لیتا ہوں۔ 10 محرم گزر گئی جی، پچھلی بھی گزر گئی، اس سے پچھلی بھی گزر گئی، اس سے پچھلی بھی گزر گئی، یہ بھی گزر گئی، کوئی ہم نے آپس میں عہد نہیں کیا، کوئی ہم نے بس نہیں، سارے فیصلہ بدلو آ گئے، ٹھیک ہے۔ اب آپ میری سنیں گے نہیں، بس ہوتا ہے نا کوئی 10 محرم کو کوئی ہم نے لائے حمل بنایا ہو، اس وقت کتنے یزید ہیں، کیا کرنا ہے ان یزیدوں کا؟ کچھ بھی نہیں، کوئی لائے حمل نہیں بنایا۔ تسی پانی ونڈ لیا، میں چول ونڈ لے، انہیں کھیر ونڈ لی، انہیں نان حلوہ ونڈ لیا، انہیں نہیں ونڈ لیا، اللہ اللہ تو خیر کر لے۔ اللہ اقبال تب رو کے کہتا ہے، تب اقبال رو کے کہتا ہے آج قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، لیمہ ہے، چول ہے، سبیل بھی ہے، لیکن قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، گرچہ ہے تابدار ابھی گھیسوئے دجلہ و فرات۔ چلے میں آپ سے کوئی اوکھی بات نہیں کروں، سوکھی بات، علماء کثیر تعداد میں موجود ہے جی، سبق میں سنا رہا ہوں سب کو، کسی کو سبق پسند آئے گا، کسی کو نہیں بھی آئے گا، یہ موضوع کیڑا ہی تو بولتا کی میں، یہ تو ڈاکٹر کو پتا ہوتا ہے نا میں نے دوائی کون سی دینی ہے، ٹھیک ہے۔ وہ 10 محرم کی سب تقریباً علماء نے اس کو بیان کیا، کیا جی کہ جب امام علی مقام کی شہادت ہوگی تو سر مبارک کو نیزے پہ چڑھائے گا۔ بتحاشر سب سے مضبوط روایت سیدنا زید بن ارقم کی ہے، کیونکہ صحابی رسول ہیں، باقی سارے صحابی ہیں۔ آپ فرماتے میں نے خود دیکھا، میں نے سنا، یزیدیوں نے امام علی مقام کا سر مبارک نیزے پہ چڑھا رکھا، نہیں پتا کہتے جب سر مبارک پاس سے گزرا میں نے امام حسین کے سر مبارک کی زیارت کی، ساتھ میں نے کیا سنا کہ آپ 15واں پارہ سورہ کہف کی آیت کی تلاوت فرما دیتے۔ امام علی مقام سر مبارک نیزے پہ قرآن پڑھا، علماء سے برکتیں لینی ہے، سوال آپ سے اور خود سے ہے، اگر پڑھا ہے پھر بھی خاموش رہنا، نہیں پڑھا پھر بھی خاموش رہنا، جواب نہیں دینا، بس اتنا بتا دو میں نے 364 دنوں کی چھٹی دی آپ کو، اللہ میں چھٹی دے رہا ہوں، وہ تو چھٹی کوئی نہیں لبڑی ہے، اور وہ فرماتے اتنی دیر تک کوئی بندہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا جتنی دیر تک 4 سوالوں کا جواب نہ دے۔ ہم نے تو اسٹیجوں کا حلیہ بگاڑ دیا نا، ہمارے اسٹیجوں پہ تو آج کل جنت بٹ رہی ہے، ہمارے اسٹیجوں پہ آج کل
جنت بڑھ رہی ہے. سبحان اللہ تے جنت اینج کیتیاں جنت اینج کیتیاں جنت. اللہ بخاری میں نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں وعلم اور جان لو ان الجنت بے شک جنت تلواروں کے سائے کے نیچے ہے. لیکن آج کل ہماری اسٹیجوں کا یہ حال ہے کہ سبحان اللہ پہ بھی دے دی جاتی ہے. بڑا فرق ہو گیا وہ. اور آج کل میری امت کا بس یہ مزاج بن چکا ہے جب میں نے اتنے پہنچنا ہے فرشتے نے BMW لے کے کھڑے ہونا ہے. پہلے اس نے مجھے بوکے دینا ہے پھر اس نے میرے گلے میں ہاتھ ڈالنا ہے پھر اس نے اگلی سیٹ کا دروازہ کھولا مجھے بٹھا کے کہنا نہ حساب نہ کتاب نہ سورج سوا نے دیتے نہ زمین تابے دی نہ پول سے رات چل سیدھے جنت. بیڑا غرق ہو گیا بیڑا. امام حسن بصری کبھی علماء سے بیٹھ کے سننا. امام حسن بصری تھے کون؟ ڈائریکٹ حضرت مولا مشکل کشا کے مولی سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مبارک گود میں بیٹھنے کا شرف ملا. نبی علیہ السلام کے مبارک پیالے سے پانی پیا. صرف صحابہ کو نہیں بدری صحابہ کو دکھا دیا. وہ ایک قوالا لکھا آپ کا دوست آپ سے ملنے آ گیا تو کیا دیکھتا ہے کہ حضرت کا سینگ گیلا ہے. بارش ہوئی کوئی نہیں تھی اوس وہاں پڑتی کوئی نہیں تھی اتنا پانی تھا نہیں کہ سینگ گیلا کر لیا جائے. وہ حیران ہو کے آپ کے غلام سے پوچھتا ہے امام صاحب دا ویڑا کیوں نہیں گلا ہو گیا؟ وہ کہتا ہے آج صبح میں نے جب تندور میں آگ جلائی نا روٹیاں لگانے کے لیے اور جب آگ کے شعلے بلند ہوئے تو اتفاقاً امام صاحب تشریف لے آئے تو تندور کی بھڑکتی ہوئی آگ کو دیکھ کے جہنم یاد آ گئی اور جہنم کو یاد کر کے اتنا روئے آپ کے آنسوؤں سے آپ کا سینگ گیلا ہو گیا ہے. اور جنت کی امت کو بڑا سونا کام مل گیا. بیٹھ کے لگے ہوئے سب تیریاں بکریاں نو پاواں گی میں چارا تے لیما مینوں نال رکھ لے. سوکھا کام مل گیا نا امت کو. اللہ حضرت جو حضرت سیدہ حلیمہ کی ڈیوٹی لگی تھی وہ پوری کر کے تشریف لے گئی ہیں. محبوب کی خدمت کر لی جو ڈیوٹی لگی تھی. اللہ کی قسم ہے اگر حضرت حلیمہ ہوتی تو ہمیں ضرور پوچھتی. اور جھوٹے 5 نمازیں تجھ سے جا کے ایسی والی مسجد میں پڑھی نہیں جاتی. آگے گرم کی گرمی میں میری بکریاں چرانے والا. کس کو دھوکہ دے رہے ہو؟ یہ دھوکہ تم خود کو دے رہے ہو. نہ کوئی اللہ کو دھوکہ دے سکتا ہے نہ کوئی اللہ کے رسول کو دھوکہ دے سکتا ہے. یہ دھوکہ تم خود کو دے رہے ہو میاں. صرف حضرت حلیمہ ہے نہیں ہوتی تو پوچھتی اور بڈی کا ڈانا داڑھی چٹر کو رکھی نہیں جاتی. آ گیا میری بکریاں چرانے والا. کس کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ اپنے آپ کو دے رہے ہو. دھوکہ نہیں. صرف وہ اپنی ڈیوٹی کر کے تشریف لے گی. ہوتی تو پوچھتی ضرور ایک بار. اے سی والی مسجد قالین والی مسجد ٹھنڈا پانی وہاں جا کے 5 نمازیں تو اسے پڑھی نہیں جاتی. آ گیا یار نے میری بکری چلانے والا. سوکھا کام لگا ہے. اور قصور ہمارا بھی ہے. ہم بھی اسٹیج پہ چپ کر کے بیٹھے رہتے ہیں. اس کو پوچھتے نہیں ہے بھائی یہ کیا خواب دکھا رہا ہے. اور بھائی کو خدا کا نام لے. اب کو ذوالفقار کی بات کر. اب حضرت بلال حبشی کے نیزے کی بات کر. اب ان نوجوانوں کو حضرت سیدنا امیر حمزہ کی وہ 2 تلواریں جن سے وہ لڑا کرتے تھے اس کی بات سنا. اب ان کو جناب سیدنا سعد بن ابی وقاص کے 3 کمان کی بات سنا. وقت کی بات ہوتی ہے یار. کیا کریں گے. بس میں اتنے کیا کہ آگے گزر کیونکہ جی کمزور آدمی اتنا بول لوں گا جتنی طاقت ہے. کیونکہ بلے شاہ جان چھڑا گیا تو میں بھی لت دوا. وہ کہہ کے جان چھڑا گیا سچا کھاتے پامڑ بول. جتنی اللہ نے طاقت دی ہے اتنا بول دیا. بس میں اتنا کہہ کے آگے گزر جاؤں گا. دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. اسی رل مل کے ساڑے اسی رل مل کے ساڑے ساڑ چڑھے. سر مبارک نے نیزے پہ قرآن پڑھا. ٹھیک ہے جی سب کو پتہ ہے. اب سوال صرف آپ سے اور خود سے اتنا ہے کہ انہوں نے تو نیزے پہ پڑھا ہم نے کدھر پڑھا. میں نے کہا جی میں نے 364 دنوں کی چھٹی دے دی. نہیں کچھ صرف 10 محرم کا پڑھا. اس دن بھی پڑھا. اور حضرت صاحب دکھ اس بات پہ ہے اس امت کو حسین کی پیاس تو یاد ہے حسین کا قرآن نہیں یاد ہے. دکھ اس بات پہ اس امت کو حسین کی پیاس تو یاد رہ گئی. اس امت کو وہ قرآن نہیں یاد رہا جو حسین نے نیزے پہ چڑھ کے پڑھا. پیاس کے حوالے سے بھی علماء بیٹھے ہیں جی. اگر کوئی غلط بات ہو تو آپ میری اصلاح فرما سکتے ہیں. پیاس کتوں آ گئی جنہوں گڑتی لعاب دہن مصطفیٰ دی ملی ہوئے ہیں. اگر
को करबला बेचने आया हो तो फिर बड़ी स्टोरी है, जितनी मर्जी सुना लो। लेकिन अगर हक को सच बयान करना हो तो जिनको गुड़ती जुबान मुस्तफा से मिली हो ये फिर प्यास है। और याद रखना पुत्र, अगर इतनी प्यास मेरे इमाम को लगी होती या मेरे इमाम को इतने पानी से प्यार होता, मैं कहता हूं इब्ने ज़ियाद शिमर को तो छोड़ो, उस वक्त रूह जमीन पर जितने काफिर थे सारे इकट्ठे हो जाते, मेरे इमाम की मर्जी होती कोई कतरा बंद नहीं कर सकता था। फुरात तो मेहनतें करती रही, हुजूर आदर वो लेना चाहती हूं कदम मुबारक का, फरमाया नहीं जियो मेरे दुख विच राधी मैं सुख नूं चुभ ले पा। लेकिन दुख की बात है, उम्मत को प्यास याद है, उम्मत को हुसैन का कुरान नहीं याद। कोई अगर याद होता तो फिर 10 मुहर्रम को कुरान भी तो खोलता। यार आज वो दिन है जब मेरे इमाम ने नेज़े पे कुरान पढ़ा, मैं भी आज खोलूंगा कुरान। प्यास याद है सबको, कुरान किसी को नहीं याद। प्यास याद है सबको, सजदा किसी को भी नहीं याद। सजदा 10 मुहर्रम के भी सजदे कदा थे, फजर कोई नहीं पढ़ेगी, उस दिन मैंने जोर नहीं पड़ी। उलमा बैठे हैं, कोई एक बंदा उठ के दस दो, उससे ज्यादा भी कोई सख्त दिन आए होंगे, उधर 72 उधर हजारों की तादाद में किसी एक की भी नमाज रही हो। भाई उन्होंने मैदान करबला च नहीं छड़ी, तू फैसलाबाद रह के नहीं पढ़ा। क्या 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 कर क्या रहे, क्या कर क्या रहे। ये जितने नौजवान बैठे, बेटा मैं आपको सबील से नहीं रोक, ये जो कैमरा मीना लगा ना, ये बहुत बड़ा फितना है। इधर से मर्जी क्लिप काट के जो मर्जी फितना ढा दो। हमारी कौम इतनी बादशाह, बल्कि कौम को छोड़ो, जो मेम्बरों पे बैठने वाले हैं वो भी आपको फोन करके नहीं पूछेंगे एमएस भाई साहब एक क्लिप आया था, ढाते की गल है सब शुरू गालियां। बहुत डर लगता है इससे, बहुत खतरनाक तरीके, कई बार आगे इसने फितने ढाए। मैं कुछ सबील की मुखालफत करता हूं, लेकिन बेटा इतनी बात याद रखना, कल इमाम साहब ने पूछना जरूर है आपसे, कोई सबील ते तू लाई, लेकिन तेनों नहीं पता नमाज मेरे नाना जान दी अखां दी ठंडक है। तू मेरे नाना दी अखां ही ठंडी की पास रख अपनी सब। याद रखना बेटा, कुर्बानी दीन के लिए, सबील के लिए तो नहीं, सबील लगाओ लेकिन 5 नमाज और साथ कुरान। आप खोलेंगे ना जी कुरान से, खोलो बेटा, खोलो खोलो कुरान। चलिए दूसरा सवाल फिर करते हैं और अपने मौजू की तरफ थोड़ा आके फिर मैं आपसे जानना चाहूंगा। अल्लाह, ये सवाल है जी, मैं 2 ही चले शेर पढ़ देता हूँ। पहला मियां ममदूह साहब का, आप फरमाते हैं सीखाओं ते मक्खन पकाना डांडा औखा काम, बच्चे दे के दीन बचाना सखी हुसैन दा काम। ठीक, इससे पता चला कि कुर्बानी दीन के लिए हुई थी, आपको पता है ना जी, माशाअल्लाह। फिर दूसरा जी, कत्ल हुसैन असल में मर्ग यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद, फिर इस्लाम आ गया, फिर दीन। इसका मतलब है जो कुछ भी हुआ, जितनी भी कुर्बानी हुई, मकसद इस्लाम था, मकसद इस्लाम था। मैं फिर आपसे सवाल करने लगा और आपने जरा मुझे होश में जवाब देना, एम नहीं इंजन कर देना, जरा होश में जवाब देना। वो इस्लाम, वो दीन जिसके लिए 72 कुर्बानियां दी गई, कोई फैसलाबाद वालों सच बताना, आपने कभी उसको कहीं देखा है? किसी बाजार में देखा, घंटाघर देखा, किसी पार्क में देखा, किसी यूनिवर्सिटी में देखा, किसी कॉलेज में, किसी शादी पे, किसी मोहल्ले में, गली में? फिर सवाल मेरा ये है, सबील भी है, खीर भी है, हलीम भी है, दलीम कह लें, हलीम कह लें, क्या बिरयानी भी है, नान भी है, दीन की तरह। इसके लिए कुर्बानी होगी, हमारे चेहरों पे नहीं है, हमारे सर पे, कॉलेज में नहीं है, यूनिवर्सिटियों में नहीं है, शादी में नहीं है। ब्रदर साहब, सबसे बड़ा जो इस वक्त जुल्म हो रहा है हमारी शादियों में, सबसे बड़ा पता क्या करते हैं? शादी शुरू करने से लेकर दुल्हन रुखसत करने तक किसी को कुरान नहीं आता, किसी को कुरान नहीं। हम तेल पे खुसरे नहीं बुलाते, हम मेहंदी पे ढोल वाले नहीं बुलाते, हम मेहंदी पर कंजरियां नहीं बुलाते नाचने के लिए। शादी शुरू होने से लेकर दुल्हन रुखसत करने तक
बिल्कुल भी नहीं। हर एंटी कुरान का काम करेंगे हजरत हम। फौजी बैंड बजेगा, दूल्हे के आगे उसके दोस्त बेशर्मों की तरह आधा घंटा नाचेंगे, जवान बच्चियां बारात पे फूल फेंकेंगी, अंदर डीजे बजेगा, मर्दों में औरतों में कोई पर्दा नहीं होगा, देवर भाभी के घुटने पे बैठेगा, बच्चियां उड़ाई जाएंगी कुरान की, तमस्कुर होगा इस्लाम के साथ। और पता है एंड में फिर ये कौम क्या करती है, जब दुल्हन रुखसत करने लगेंगे तो कुरान निकाल लेंगे। जब दुल्हन रुखसत करने लगेंगे तो इस कौम को कुरान याद आ जाएगा। तेल पे नहीं आया, मेहंदी पे नहीं आया, बारात पे नहीं आया, मैरिज हाल में नहीं आया, देवर को भाभी के घुटने पे बिठाते हुए याद नहीं आया। जब दुल्हन रुखसत करेंगे तो कौम को कुरान याद आ जाता है। उस वक्त कुरान भी अल्लाह की बारगाह में क्या कहता होगा हमारे लिए, रब्बे करीम कैसे लोग हैं ये, तेल पे नहीं याद आया, खुशे बुलाए, कंजरियां बुलाई, नाच हुआ, शराब पी गई, बारात पे हर वायातियों ने की, औरत मर्दों का इख्तलाफ था, डीजे बजे, गंदे गाने चले, दुल्हन रुखसत करने लगे तो मैं याद आ गया। ये रजी ए सलाते हमें टपो ना, ये महंगाई पे तरह रोना ना डालो, सारे इसका जवाब खुद से मांगो, तुम्हें इसका जवाब मिल जाएगा। उलमा बैठे हैं, वो तो कुरान में कह रहे हैं मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम, और मैं सानू ज़ात दे के की लेना है। वो तो कह रहे हैं या अय्युहल इंसानु मा गर्रका बिरब्बिकल करीम अल्लज़ी खलक़का फसव्वाका फअदलक। कभी शराब की वजह खुद से पूछ, तुझे जवाब मिलेगा। पूछ खुद से, तेल के महंगा होने की वजह खुद से पूछ, महंगाई की वजह खुद से पूछ, तुझे जवाब मिलेगा। क्योंकि वो कह रहे हैं मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व काना अल्लाहु शाकिरन अलीमा। मैं जी पीछे भी क्या कह रहा हूं, ये असल में ना हमने किसी को नहीं बख्शा, ये बेचे ही नहीं सारे। मियां मोहम्मद बख्श साहब भी बेचे हैं जी, हमने टका के बेचे, छोड़ा हमने किसी को नहीं, चस्के नहीं है। अल्लाह की कसम है मियां साहब, देख शेर जो होता मारो तड़ी उम्र मुक जाएगी, एडे डूंगे शेर ने वापस नहीं आ सकोगे। आरिफ का कलाम नहीं। मियां साहब क्या कहते हैं, फरमाते हैं एक गुनाह जो मेरा माँ प्यो वेखे देवे देश निकाला, एक गुनाह जो मेरा माँ प्यो वेखे देवे देश। जरा आपने गौर करना, क्या कहते हैं, लाख, कितने जी, लाख गुनाह पिया मेरा मौला वेखे पर्दे पावन। अब आपने जरा लाख पे गौर करना है। मियां साहब ने कितने कहा जी, मतलब लाख तक पर्दे पै जाते, तो काम खराब होना, फिर मतलब लाख तो उत्ते जाना, फिर काम खराब। और असी लाख तो उत्ते गए, क्योंकि मियां साहब ने कह दिया लाख गुनाह पिया मेरा, मतलब लाख तक पर्दे ने सी, लाख तो भी उत्ते गए, उत्ते फिर जी फिर काम खराब हो गया। वो कह रहे मा यफ़अलुल्लाहु, ये हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ज़माना मुबारक। चोर पकड़ा गया, चोर पकड़ा, इस्लाम में चोर की सजा है हथ कट। फैसलाबाद को फिर ना को 150-200 टुंडे, यही सारे पूछी भाई की होया, तो दसे मैं चोरी की थी, वेखना केड़ा चोरी करना। लेकिन मेरे हालात ये हैं कि चोर चोरी करने जाने से पहले अपने रिहा होने का इह्तमाम करके जाता है। इधर ही हालात। जुम्मे के बाद करें ना जानियों को संसार, एक घंटा घर में चले, देखता हूँ ना जिना बंद होता है कि नहीं होता है। या अंग्रेजी घंटा घर में उतरे ना जुम्मे के बाद कत्ल करने वालों की गर्दनें, मैं देखता हूँ ना हालात ठीक होते हैं कि नहीं होते। लेकिन क्योंकि कुछ भी नहीं है, लेकिन इंशाल्लाह मायूस नहीं है, नहीं अच्छे दिन आएंगे अल्लाह के फजल, अच्छे दिन है। बस आपको थोड़ा सा जरा होश में, स्पेशल जी मेरी यूथ, मैं मुखाते भी ताड़े जिन्हें जवान बैठे, तुसी मेरा कल लो, मैं ताड़ा खराब आज जा, मैंने उम्मीद है तुसी मेरा अच्छा कल लो। आपको थोड़ा होश में, मसलन आप हर काम फेसबुक पे कर रहे बैठे, फेसबुक पे आपने कश्मीर छुड़ा लिया हुआ है, फेसबुक पे माशाल्लाह पाकिस्तान बहुत तरक्की कर रहा है, सारा कुछ ही फेसबुक पे आप कर रहे हैं। मसलन ये सैलाब आया, सारी कौम फेसबुक पे बनी हुई है, जी कितने में हुक्मरान, कितने में हुक्मरान, ठीक है। फेसबुक ते पुछदे हो, इलेक्शन आने लगे ने, जो वोट मंगण आने पुछी होना कि जी तू बलोचिस्तान डूबन डे कितने थे, जब सवा डूब रहा था, बहरीन डूब रहा था, मदाइन डूब रहा था, अजर साहब आपके देते, जब तोनसा डूबा, जब राजनपुर डूबा, जब हैदराबाद डूबा आपके देते, उदू पुत्र तुसी एक ने भी नहीं पूछना।
ਕਿਸੇ ਨੇ ਸ਼ਾਮੀ ਕਬਾਬ ਤੇ ਵੋਟ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਿਰਿਆਨੀ ਦੇ ਡੱਬੇ ਤੇ ਵੋਟ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਚਾਹ ਦੇ ਕੱਪ ਤੇ ਵੋਟ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਿਸਕੁਟ ਦੇ। ऐसा ही होना है। अजकल फेसबुक ਤੇ ਸਾਰੇ ਹੀ हुक्मरान वोट ਲੈਣ ਆਣਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਣਾ, कहना खावे वोट दे। लेकिन याद रखना पुत्र, जब वो दुनिया पे छा गए, पता क्यों छा गए? क्योंकि वो हजरत उमर से भी पूछ लिया करते थे, इसलिए छा गए। उन्होंने मिस्र की धज्जियां उड़ा दी, उन्होंने ईरान का पासा पलट दिया। क्यों? क्योंकि वो हजरत उमर को भी पूछ लिया करते थे, हजरत ये वही सूट है, ये वही कपड़ा है जरा मैनू भी मिले, कानू भी मिले। मेरा कद छोटा, आपका कद दराज, मेरा बड़ी मुश्किल से बना, हजरत आपका कैसे बन गया? और वो सिर्फ उमर नहीं थे, पूछने वालों को पता था ये मुरादे रसूल नहीं है, पूछने वाले को पता था ये वही उमर है, जब चले तो शैतान रास्ता बदल जाए। पूछने वाले को पता था ये वही उमर है जिनकी नेकियां तारों से भी ज्यादा, लेकिन वो फिर भी पूछ लिया करते थे। वो इसलिए दुनिया पे छा गए दिया। असी सिर्फ नारे मारना नहीं कहूंगा, हम सिर्फ फेसबुक के हीरो हैं सारे के सारे। इलेक्शन आने लगे, अल्लाह मैं तो सिर्फ इस सीट का हक अदा कर रहा हूँ। मेरी तो मेरे मुझसे तो सारे बड़ी मोहब्बत करते हैं, भावे को नून लीग दा है, भावे को पीटीआई दा है, मैं तो सीट का हक अदा कर रहा हूँ। किसी भी नहीं पूछना है हजरत से बलोचिस्तान डुबे कितने दो जनाब, तुसी ते तुर्की सो जनाब, तुसी ते कैनेडा सो, एक ने भी नहीं पूछना। तुसी फेसबुक ते कर सकते हो सारा, बाकी अभी इस कौम में इतनी नरमी नहीं है। जिस दिन आएगी उस दिन फिर तुम दुनिया पे छा जाओगे। मैं साहब, मैं किबला सी रजवी साहब मुसाफिर लोग हैं, सियालकोट निकले हैं, फैसलाबाद, कल भी फैसला, कल बल्कि समुंदरी भी जाना है, डिस्कोट भी जाना है, कल मामू कंज भी जाना है, फिर मैं लाहौर जाऊंगा। ये गुजरता हूँ ना जब, तो जरूरत वो बड़ा सा फ्लैक्स लगी होती है जिसमें लिखा होता है जी कैनेडा में तालीम हासिल करने का बेहतरीन मौका, जी यूके में तालीम हासिल करने का बेहतरीन मौका, जी ऑस्ट्रेलिया में तालीम हासिल करने का बेहतरीन। अल्लाह की कसम है, बड़ा दिल में होता है वो यार जिनके पास कुरान हो वो कैनेडा पढ़ने जाए। सब खत्म नहीं हुआ। जिस कौम के पास कुरान हो वो कैनेडा पढ़ने जाए, लेकिन दुख की बात है कुरान है, लेकिन है अलमारियों में। हज़रत सैयद साहब बैठे हैं, रज़वी साहब बैठे, उलमा बैठे हैं। जिस कौम के पास अली हो वो कौम यूके जाए, वो कौम ऑस्ट्रेलिया जाए, लेकिन दुख की बात यह है अली सिर्फ हमारे नारों में है, अली सिर्फ हमारी जुबान में है। जिस दिन इस कौम के दिल में, किरदार में अली कुरान आ गया, तुम कैनेडा नहीं जाओगे। कैनेडा वाले आके कहेंगे ओ कुरान वाले हो, ओ अली वाले हो, सानू भी पढ़ाओ। ताजदारे खत्मे नबूवत, ताजदारे खत्मे नबूवत, ताजदारे खत्मे नबूवत। हाँ जी, उस दिन कैनेडा वाले आके कहेंगे सानू पढ़ाओ, तुम्हारे पास अली है, तुम्हारे पास कुरान है, लेकिन ना अली है ना अली नारे हैं, कुरान अलमारी है। ऐसे ही कभी यूके जाने हैं। जिस दिन अजीब दोनों किरदार में आ गए, फिर तुम्हें कहीं जाना नहीं, किरदार में लगे, किरदार में अली, किरदार कुरान। बड़ा वक्त हो गया, तूने पाकिस्तान को देखकर रोना नहीं लगा। मैं फिर नौजवानों से मुखातिब हूं, ये 14 अगस्त पे भी चलो चलते हैं। बड़ी तुमने मस्ती की जी 14 अगस्त, बड़ी तमाशबीनी की। मैं पुत्र आपको बोल सकता है कोई तड़े, मैं कोई गुस्सा नहीं करूंगा, बस जरा अदब के दायरे में रहना। आप बोल सकते हैं, आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। आपने 14 अगस्त में जी बड़ी खुशी मनाई, मुझे आप बता सकते हैं कि खुशी किस बात की मनाई है? हमारे पास कोई खुशी मनाने की कोई वजह है? पाकिस्तान वो तो मोहम्मद अली जिन्ना ने बनाया, ख्वाब अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने देखा, वो तो पीर सैयद जमात अली शाह, हमने तो बनाए नहीं, हमारे खाते में तो वो आता ही नहीं, उसको तो निकालो ना, साइड पे करो। और उसके बाद अब पाकिस्तान की बात कर रहा हूं। क्या है जी आपके पास खुशी मनाने के लिए? क्यों? ओ भाई, मैं रज़वी साहब, शाह साहब, पाक वाले
पाई हुई नकीब साहब, और यार जितने बैठे हो सारे तो मकरू ही बैठे हुए हो। खुशी किस बात की मना रहे थे? IMF के पैसे तुमने देने हैं, वर्ल्ड बैंक के पैसे तुमने देने हैं, रशिया के पैसे तुमने देने हैं, दुबई के पैसे तुमने देने हैं, सऊदीया के पैसे तुमने देने हैं, चाइना के पैसे तुमने देने हैं, अमेरिका के पैसे तुमने देने हैं। खुशी किस बात की मना रही? और पता है कर्जा भी सूद पे लिया हुआ, तू मकरूर, तू सूदी मकरूर है। पाकिस्तान में इस वक्त अल्लाह और अल्लाह के रसूल से जंग छिड़ी हुई है। खुशी किस बात की है? मैं कह रहा हूं को वजह है आपके नजदीक, तो उठ के मुझे हो सकता है मेरी ना आप बोल सकते हैं मिसबाई साहब ऐसा गल की खुशी मनाइए सी। PTCL बिक गया, PIA खसारे में, स्टील मिल खसारे में, वापडा आदि बिक चुकी है, आदि के लिए मामला हो रहा है कि वो भी बेचनी है। रोड गिरवी, एयरपोर्ट गिरवी, खुशी फिर कड़ी गल नहीं मना। उलमा बैठे हैं, आपको पता है जब पाकिस्तान बना 90,000 बेटियों की इज्जत लुटी थी। तियां दी इज्जत लुट जाए ते मुंह ते झंडे बना के ते मोटरसाइकिलों दे सलंसर कट के ते अच वाजे बजाई देने। गैरत मर गई है तुम सबकी, बेगैरत हो गए हैं सारे के सारे हम। इज्जत लुटना तो दूर, एक बेटी के साथ से दुपट्टा उतर जाए और बंदा सर उठाने वाला नहीं रहता। हम वो है 90,000 बेटियों की इज्जतें उठवा के 14 अगस्त को मुंह के ऊपर झंडे बना के बाजे बजाते फिर रहे थे। नहीं यार, खुदा दा वास्ता जी वो पाकिस्तान आने होश जाओ यार, खुदा दा वास्ता जी होश जाओ, होश जाओ। नहीं, दीन नहीं, इस्लाम नहीं। और पता इसका जवाब 100 साल पहले मियां मोहब्बत साहब दे गए। पता क्या कहा? फरमाते हैं दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तक के खावे। प्यार बड़ा है, मुंह नहीं देना, मुंह इस्लाम नू प्यार बड़ा है, जान दे देनी। ए इसका कोई वजन है? आधा किलो दे 2 मोबाइल तुम सारे ने जेबां च पाए ने। इतने उलमा बैठे हैं, कभी किसी ने कहा हो यार दाढ़ी दे भार नाल धोन च पीड़ रही है। हाल आपकी साइंस पता क्या कह रही है? जो पूरी एक मुट्ठी दाढ़ी रखे, आपकी साइंस कह रही है जो पूरी एक मुट्ठी दाढ़ी, उसको कभी भी गले का कैंसर नहीं। आपकी साइंस कह रही है, हालां मुझे साइंस का कोई नहीं, हम तो जुबान मुस्तफा पे जान देने वाले। साइंस क्या कह रही है, क्या कह रही है, हमें से कोई नहीं। तो पता मेरे बुजुर्ग क्या कहा करते थे? फरमाया करते थे संगिया एक कख रख ले, संगिया कख। पूछा जी की होएगा कख रखिया? फिर उस दिन तेरा भी कख रह जाएगा है। लेकिन अब क्या है? दीन नबी दा वांग यतीम दर दर तक के खाए। कोई इस्लाम को अपनी शादी पे बुलाने को तैयार नहीं, कोई इस्लाम को अपने घर बुलाने को तैयार नहीं, कोई इस्लाम को अपने कारोबार में बुलाने को तैयार, कोई इस्लाम को अपनी दुकान पे बुलाने को तैयार। और प्यार बड़ा ज़्यादा। दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तके खाए। कित्थों लियावा उमर बहादुर जड़ा नू सीने हैं। रली रोज का मेरा मुशाहदा है, दिल नहीं दुखता जी, क्या कर सकती। हज़रत साहब सोहनी महफिल, सोहनी 3-4 घंटे की सोहनी महफिल। फ्रेंड ने पता की करना इस कौम ने? सिर्फ चोलों का एक शाफर लैन एक दूसरे ने धक्के मारने। दुख होता है यार, वो चांद पे चले गए, वो मरीज पे चले गए। दसिया जी चोलों का एक शाफर लैन एक दूसरे ने धक्के मारने। वो चांद मरीज, अच्छा ये चढ़ रहा है ना, ये YouTube पे चढ़ेगा। जरा थले कमेंट्स पढ़िए कौन, पता है मैंने की कहना है? मुझे तुम चाहते हो, मैंने पढ़े कमेंट्स में, कोई बात को नहीं समझेगा, मैंने कहना मिस भाई साहब तुम चाहते हो। हाँ बड़ी अजीब बादशाह कौन है? जो बयान किया वो उधर नहीं आएगा, तुम फिर मरीज से डर दो मिस भाई। मैं मिसाल के तौर पे मैं फिर आप सवाल करने लगूं। चौथा सवाल है जी 4 यार के नाम। ये माशाल्लाह आप सब ने मोबाइल उठा रखे हैं, ये बेटा आपने जवाब मुझे जरा देना आगे से, ठीक है जी? सैमसंग किन्ना दा है? नोकिया,
ٹھیک ہو آئی فون پھر تھی 75 سال کی بنا جی تھی اوپو یا ویوو کی گل کرو گے وہ بھی تھی چائنا تو منگا کے جوڑتے پے تھے اچھا جی ٹوٹا کن کی ہے جی ہونڈا کن کی ہے سزوکی کن کی ہے ایم جی کن کی ہے ہونڈائی کن کی ہے ٹوکسن کن کی ہے مرسڈیز کن کی ہے بی ایم ڈبلیو کن کی ہے پھر آنند اچھو یار ایسی 75 سالوں سے کی بنا گل کروں گا یار میں ادھر لاہور تھا جامعہ میں مجھے ایک دن حضرت نے بڑی میں بڑی اہم کرنے لگا ہوں اس بات کا حضرت نے ایک دن بڑی با کمال بات سنا یہ اب بھی حضرت کی دنیا میں سب سے زیادہ زلزلے جاپان میں آتے ہیں سونامی جاپان کدی نہیں حضرت جی منگڑ گئے خود ہی کھڑے ہو جاتے ہیں فرمان لگا کہ بھٹو کا دور تھا تو بھٹو نے نا 12 بندوں پہ مبنی ایک وفد بھیجا جاپان جاؤ کیا زلزلے صاحب کو بولتے سیلاب سونامی پھر بھی اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ترقی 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 کر رہے ہیں جاؤ چیک کر کے آؤ کرتے کیا ہیں کہتے ہیں ہم جب 12 بندے جا کے جاپان ایئرپورٹ پہ اترے نا ہمیں 12 جاپانی ریسیو کرنے کے لیے کھڑے تھے انہوں نے کہا جی گھر جانا کہتے ہیں ہم نے 11 نہیں گئے انہوں نے کہا نہیں ہم نے ہوٹل میں ٹھہرا کہتے واحد میں گیا میں نے کہا جی ہوٹل میں رہ کے تو دیکھ ہی نہیں سکوں گا کرتے کیا ہیں ان میں رہوں گا تو دیکھوں گا کہتے میں رہا اور پھر میں نے ان کی چیزیں نوٹ کرنی یہ کیا تھا میں مثال کے طور پہ آپ نے کبھی دیکھا ہو تو جاپانی 2 لکڑیوں کے ساتھ کھاتے ہیں اصل میں ہمارے محبوب علیہ السلام کی سنت ہے 3 انگلیوں کے ساتھ کھانا اب ظاہر ہے وہ تو نہیں کریں گے انہوں نے پھر کیا کیا بات وہی والی رکھی لیکن بدل دیا تھوڑا سا ہاتھ میں 2 اسٹکیں پکڑ دی لیکن طریقہ اصل میں کن کا ہے ہمارے نبی آپ 3 انگلیوں کے ساتھ کھا کے دیکھیں کتنا کا کھا لیں گے آپ سے کھایا نہیں جائے گا 3 انگلیوں میں کیا آئے گا لیکن اسی کے میں کھانے ہیں بک کون پھر اس کا رزلٹ کیا نکلا ہسپتال بھرے پڑے اللہ کی قسم ہے آج 3 انگلیوں پہ آ جاؤ پاکستان والوں نہ تمہارے ہسپتال خالی ہوئے مصباحی جرمدار ہے نہ خالی ہوئے میں جرمدار 1 سال صرف 3 انگلیاں کھا کے دیکھو فرمایا بھوک لگے تب کھاؤ ابھی بھوک ہو ہاتھ اٹھا لو نہ فیصلہ باد دیا ہسپتال خالی ہوئے میں جرمدار ہوں میں جرمدار ہوں میں جرمدار ہوں آگے دیکھو اپنے نبی علیہ السلام کے دے ابھی بکوں نال کھان دے سب سے زیادہ نبی علیہ السلام کو ناپسند زیادہ کھانا تھا فتح الباری اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں میرے محبوب کا پردہ فرما جانے کے بعد آپ کی امت میں جو سب سے پہلی بدعت جاری ہوئی وہ یہ تھی امت نے زیادہ کھانا شروع کر دیا بہرحال بات پھر بڑھ جائے گی وہ کہتے میں نوٹ کرتا ہوں آخری دن جی روانگی تھی پاکستان کہتے مجھے سمجھ نہ آئی اس نے میری اتنی خدمت کی ہے میں کیا کروں اب فرماتے میں بازار گیا میں نے ایک کیمرہ خریدا جس میں وہ ریل ڈلتی تھی کہتے میں جب نکلنے لگا نا تو میں نے جاپانی کے بچے کو پیار کیا کیمرہ تھما دیا کہتے ہیں اب جاپانی آگے سے نہیں حضرت جی آپ کیا کر رہے ہیں میری مہمان میرے نبی علیہ السلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے تحفہ دو محبت بڑھے گی میں تو جا رہا ہوں جب بھی تو کیمرہ یوز کرے گا میں تجھے یاد آؤں گا کہتے ہیں اس نے رکھ لی پھر کہتے ہیں جب میں نکلنے لگا نا تو وہ بھی مجھے آگے سے کہتا ہے حضرت اگر غصہ نہ کرے تو کیمرے کی رسید مجھے دے دے کہتے رسید تو میں نے دے دی اور میرے بھی دل میں خیال ہے بھائی رسید کا کیا کرے گا کہتے میں نے بھی پوچھ لی بھائی رسید کا کیا کرے گا فرماتے وہ جاپانی آگے سے کہتا ہے کہ حضرت ہمارے جاپان کا قانون ہے کہ جاپان میں جب بھی کوئی مہمان آ کے کوئی جاپانی چیز خریدتا ہے نا تو ہمارا جاپان اس کو خریدی ہوئی چیز پہ 40% ڈسکاؤنٹ دیتا ہے جب آپ نے کیمرہ خریدا اس پہ ڈسکاؤنٹ لکھا ہوگا اب میں یہ کروں گا کیونکہ کیمرہ پاکستان نہیں جا رہا کیمرہ جاپان میں رہے گا میں دکان پہ جا کے نا تو اس کا ڈسکاؤنٹ ختم کروا کے جو باقی پیسے میں دوں گا استاد فرماتے میں سمجھ گیا جب ایک عام سا جاپانی بھی اپنے جاپان کے ساتھ اتنا مخلص ہے تو وہ جاپان ترقی نہیں کرے گا تو اور کیا کرے گا آخری سوال کی گل ختم نہیں جواب دینا ضرور سچ دسو چلو میں کان چ پوچھ لینا تھی غصہ نہ کر سچ دسو اسی بھی پاکستان والے نہیں مخلص نہیں مخلص بولو تو صحیح نہیں یار خدا دا واسطہ میں مکھی تے مکھی نہیں ماری اس بات کی تقریریں ہمیں بھی آتی ہیں وہ تو اگے جنم چ سڑن ڈیا بلن ڈیا میں نے تو یہ کیا جو محبوب کی امت ہے ان کو بچانے کی کوشش کی ہے مرزا جو ہوتا خدا کا نبی تو ٹٹی میں گر کے نہ مرتا کبھی سب یاد ہے
میں کر سکتا تھا سارا کچھ، وہ تو جہنم میں چل رہا ہے، میں نے تو کوشش کی ہے کہ یہ جلنے سے بچ جائے. میں کر سکتا تھا، کسی کو اچھا لگا پھر بھی نہیں لگا. ہم نے تو اپنا کام کر لیا. مخلص ہو پتر. یہ جو آپ حکمرانوں پہ ڈال رہے ہیں، میں نہیں اس بات کو مانتا، میں اس بات کو نہیں مانتا. بھائی ٹوٹل نیشنل اسمبلی 400 سیٹیں ہیں، ہم کتنے ہیں جی؟ 22 کروڑ. بھائی فیصلہ آباد والے ہو، گل سمجھ آتی ہے؟ 422 کروڑ لوٹ کٹو گے. کیوں جی؟ بات سمجھ آتی ہے؟ وہ بھائی جب فیصلہ آباد والے جاگتے ہوں، جی سیالکوٹ والے جاگتے ہوں، 400 تو چھٹو 4 نہیں لوٹ سکتے. ایسا مطلب ہے قصور 400 کا نہیں، قصور 22 کروڑ کا ہے. کتنی دیر ان پہ ڈالتے رہو گے؟ اچھا میں پوچھتا ہوں، جب وہ لوٹ رہے تھے تو آپ کدھر سے؟ جب وہ لوٹ رہے تھے کدھر تھے آپ؟ یہ نہیں ڈھکوسلا چلے گا. ایسے ہی تو نہیں ہے چمن کی تباہ کالیاں، کچھ باغباں بھی ہیں برق و شرر سے ملے. کم کرو، اپنی نماز پوری کرو. ایک کو وہ اس وقت کام کی ضرورت. ہاں وہ قادیانی فتنہ ہو، ہاں وہ کام کی ضرورت. آپ کام کے بغیر ان فتنوں کو نہیں روک سکتے. ہم ادھر چوک میں جلسہ، میرا تعلق، میں نے کتنی یونیورسٹیوں میں پڑھایا ہے. اب اس طرح کا ہو گیا، آپ کو پتہ ہی نہیں، آپ یونیورسٹیاں قادیانیوں سے بھری پڑی ہیں. ہم بس چوک میں اکٹھے ہوئے، ہو تیری ہو پڑی ہو، لتاں کھینچو، مار دے مکی ہیں. وہ کام کر رہے ہیں، کام کریے. جتنے نوجوان بچے بیٹھے کام کرو، اور کو ارادہ کرو کام کرنا ہے، باقی وہ کام لے لے. ساری قوم یا اللہ کوئی محمد بن قاسم بھیج، کتوں بھیج؟ یا اللہ کو صلاح الدین ایوبی کتوں بھیج؟ یا پہلے صلاح الدین ایوبی چوتھے آسمان سے آیا تھا؟ مانے جانا تھا صلاح الدین ایوبی کو. اور میں نوجوانوں سے پوچھوں گا، اوے اور تو کسی کا یار بننے کو تو تیار ہے، تو ڈاکٹر بننے کو تو تیار ہے، تو انجینئر بننے کو تو تیار ہے، صلاح الدین ایوبی تجھے بنتے کیا ہوتا ہے؟ کیوں منگنا ہی ہے؟ ڈاکٹر بھائی نہیں کو کہتا یار ڈاکٹر بھی جی میں داخلہ لینا. تو آواز آ رہی ہے بھائی، خالی ہے صلاح الدین ایوبی کی سیٹ، آؤ کس نے لگنا صلاح الدین ایوبی. محمد بن قاسم کی سیٹ خالی ہے، کس نے لگنا محمد بن قاسم؟ وہ ٹیپو سلطان کی تلوار جو دہلی کے میوزیم میں پڑی ہے، جس کا وزن 100 کلو ہے، وہ چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے کوئی میرا حق ادا کرنے والا؟ لیکن اس تلوار کی دسیے سی تو سارے چوڑی والی باں پڑنا چاہتے. سانو تو ان کو گرل فرینڈ چاہیے تھی، بلکہ ایک بھی نہیں چاہیے، واہ بھی چاہیے. بات غلط تھوڑی کی جی میں نے. تو ٹیپو سلطان کی پھر تلوار چوڑیوں والا ہاتھ پکڑنے والا ہاتھ تو نہیں پکڑ سکتا. ادھر سے آواز آ رہی ہے، ہم تو مائل بکرم ہے کوئی سائل، راہ دکھائیں کسے کوئی راہ منزل ہی نہیں، کوئی قابل ہو. لکھا ہے جی جب حضرت غازی علم الدین شہید رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو سزائے سنا دی نا، جج نے قلم توڑ دیا. جو ہمارے بزرگ تھے انہوں نے کہا لے تھلے تو زور لا بیٹھے مدے لائیے، کیونکہ ہمارے ہوتے اگر علم الدین سولی پہ چڑھ گیا تو ہمارا کیا فائدہ. بزرگوں کی آپس میں مشاورت ہوئی، بھائی ہم جو سب کو روحانی وظیفہ بتاتے ہیں، جو بے گناہ قید ہو وہ سورہ یوسف کی تلاوت کرے. کر نہیں سکتا کسی سے سنے، یہ بھی نہیں کر سکتا کسی متقی حافظ صاحب کی بارگاہ میں عرض کرے روز میرے لیے کوئی ہٹ چڑھا کرو، اللہ رہائی کا اہتمام کر دے. تو چلو یہ نسخہ ادھر بھی آزماتے ہیں. دوسری بات یہ ہوئی پتہ نہیں علم الدین ناظرہ بھی پڑھے ہیں کہ نہیں، معروف پڑھے ہیں، مجہول پڑھے ہیں، قاری سے پڑھے ہیں، حافظ سے پڑھے ہیں، تجوید سے پڑھے ہیں، مخارج سے پڑھے ہیں. تو چلو یہ کرتے ہیں کہ یہ ڈیوٹی بھی ہماری رہی، روز جا کے نہ جیل میں غازی علم الدین کو سورہ یوسف سنا. اب جتنے بزرگ تھے نا، میں حافظ قرآن حضور میرے ملت پیر سے یہ جماعت نشان تھے. جو باتیں باہر ہوئی اندر جا کے بھی ہوئی. علم الدین آگے سے کہنے لگے حضرت ایسا سونی گل کہڑی ہے، سید قرآن سنائے تھے، علم الدین سنائے. بسم اللہ کرو. شاہ صاحب نے جناب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را تلک آیات الکتاب المبین انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. علماء کثیر تعداد میں بیٹھے ہیں، بڑا لویا حافظ بھی ہونا، لویا. تھوڑی توجہ ہٹی ساتھ ہی ختم. کیفیت آ رہی تھی. سامنے وہ بیٹھا جو ناموس رسالت پہ قربان ہونے جا رہا ہے.
बस थोड़ी सी तवज्जो हटी, शाह साहब जबर को जेर पड़ गए। इल्मुद्दीन आगे शेष करते हैं, हजरत रब दे वली हो सैयद भी हो पढ़न कलाम इलाही दे, जरा तवज्जो फरमाओ, जबर में जेर पड़ गए। पहली हैरानगी तो इस बात भी हुई, हम तो सोच के आए थे पता नहीं नाजरा भी आता कि नहीं, ये हाफिज की गलती निकाल रहा। जब देखा तो गलती भी थी। हैरान होकर पूछा, इल्मुद्दीन तुमने किधर से पढ़ा? तो आगे से इल्मुद्दीन फरमाने लगे, शाह जी आपने तो फटियों पर बैठकर उस्तादों से पढ़ा। इल्मुद्दीन ने पढ़ा भी उन्हीं से है जिन पे नाजिल हुआ है। हम तो मायल बकर, हम तो मायल बकर, कोई शायद ही नहीं राह दिखा, कोई राह नहीं। किसी ने कनाडा जाना, किसी ने यूके जाना, किसी ने यूएसए जाना, किसी ने ऑस्ट्रेलिया जाना, किसी ने नीदरलैंड जाना है, किसी ने हॉलैंड जाना, किसी ने जापान जाना, किसी ने मलेशिया जाना, किसी ने कोरिया जाना। वो केड़ा भी जिन्हें मदीने जाना। हम तो मायल बकरम, कोई राह दिखाए किसी, कोई राह लवे मंजिल ही नहीं। तो बेटा मैं स्पेशल नौजवानों के पुत्र दो कादियानियों के, पहला चिट्टी चमड़ी, दूजा वीजा, पुत्र वफा करनी हुन ना चिट्टी चमड़ी की नबी अलैहि सलाम ने छड़ी है, ना वीजे की छड़ी है। वफा बेटा, दोनों में से जो चाहिए हो ना, नहीं मानना दरवाजा, दो नफल पढ़ना, अल्लाह का जिक्र करना, दुरूद पाक पढ़ना, नबी अलैहि सलाम से मांग ले, लेकिन पुत्र वफा करना। अल्लाह कुर्बान जाऊं, इकबाल ने तो कमाल कर दिया। हम तो रह गए ना चिट्टी चमड़ी पे, इकबाल ने कमाल कर दिया। क्या कहते इकबाल? तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूं, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूं। चिट्टी चमड़ी, वीजा, नबी अलैहि सलाम ने वफा, और ये सब या इकबाल जी, कमाल जी इकबाल ने कर दिया। क्या कहते हैं? ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को, अही तो पुत्र इत्थे ही रह गए। 3 दिन मुंह ना धोए वेखे कोई ना, करीमा बंद हो जाए, शक्लां विगड़ जाए, मेकअप अज बंद हो जाए, कोई बाहर निकलने जोगा ना रहे। हम तो इत्थे ही रह गए। इकबाल को पता थी ये हदीस। मेरे महबूब फरमाते हैं, अगर कोई जन्नत की हूर पहले आसमान का दरवाजा खोल के सिर्फ जमीन की तरफ देख ही ले, मेरे महबूब फरमाते हैं जन्नती हूर का चेहरा इतना रोशन और मुनव्वर है, सूरज की रोशनी भी उसके चेहरे के सामने फीकी पड़ जाएगी। लेकिन इकबाल क्या कह रहे हैं? ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को। इकबाल को पता था हूर मक़सूरातुन फिल ख़ियाम। इकबाल को पता था इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार। पता था। लेकिन इकबाल फिर भी क्या कह रहे हैं? इकबाल तुझे नहीं करना चाहिए, तू इकबाल क्या चाहता है? तो सुनो जी इकबाल का जवाब, साथ ही इजाजत। हाँ जी, क्या कहते हैं? ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को कि मैं आपका सामना चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता। पुत्र ऐना मोल मेरे आंग जरूर पाइए, अच्छा करियो अपने अपने बिस्तर पे देख के कि मैं क्या चाहता। ये कहो तो मैं दाछड़ा, मैं तुझी भी चेक करियो मैं दाछड़ना के क्या चाहता हूँ। मैं DH में घर चाहता हूँ, गलत नहीं किया। आईफोन चाहता हूँ, अच्छे घर में रिश्ता चाहता हूँ। वो गए हजरत जो उसको चाहते, वो गए और रह गए किताबा बेचिए, रह गए किताबा बेचिए। दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चराग से। वमा अलैना इल्लल बलाउल। दुआ फरमा लो साहब। तमाम दोस्त अपने मोबाइलों की हिफाजत कर लें, अपने मोबाइल अपने हाथों में रखें। हर तरह के लोग आते हैं,